बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन धमाकेदार एक्सक्लूसिव ख़बरों के साथ। नाज़रीन, आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर के हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बिल्कुल बेजार हो चुके हैं और उनकी जगह नया वज़ीर आज़म लाने का जहन बना चुके हैं। ज़राए का नाज़रीन ये कहना है कि इस बेजारी की वजह यह है कि मौजूदा हुकूमत जो है शहबाज शरीफ की, वो मामलात को फ़ौज की मर्ज़ी के मुताबिक चलाने में तो कामयाब है, लेकिन उसके जो तवीलुल मुद्दत स्ट्रेटजिक अज़ाइम हैं उनकी तकमील में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। और वो तवीलुल मुद्दत अज़ाइम मुल्क से इमरान खान की मकबूलियत का तोड़ करके अगले आम इंतखाबात में कामयाबी यकीनी बनाना है। इस मकसद के लिए नाज़रीन ज़राए का ये दावा है कि मौजूदा सेटअप में बड़ी बड़ी तब्दीलियां करने का प्लान बन रहा है। वफाकी हुकूमत के साथ साथ 3 सूबों में भी मखलूत हुकूमतों के क़याम की तजवीज़ है। इक़्तिदार का हुमा इस दौरान किन शख्सियात के सर पर बैठ सकता है, इस हवाले से अंदर खाते क्या ग्रेट गेम जारी है, ये एक्सक्लूसिव ख़बरें आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। इसके साथ साथ चूँकि इसका सारा इन्हसार जो अगले 2 माह के दौरान मुल्क के अंदर और बाहर से बहुत दबाव पड़ने वाला है मौजूदा सेटअप पर, उसके नताइज पर है। दूसरी तरफ नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में मौजूदा जो सेटअप है, जो मौजूदा रजीम है, उसको सियासी तहरीक के ज़रिए 100% मफलूज करने की तैयारी कर ली गई है। ये किस तरीके से होगा, ये तफसील भी हम आपके लिए लेकर आए हैं। तफसील में जाने से पहले नाज़रीन हम अपने नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि ये चैनल आपका अपना है, ये हमेशा रिसर्च बेस्ड और एक्सक्लूसिव ख़बरें लेकर आता है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब भी करें और घंटी का निशान भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसे ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, कैदी नंबर 804 ने अडयाला जेल के डेथ सेल में बैठकर एक ऐसा पत्ता फेंक दिया है कि जिसने राजनीति का, जो पाकिस्तान की मौजूदा राजनीति है, उसका सारा खेल ही बदल कर रख दिया है। नाज़रीन, इस बार मुल्क में जो नया ग्रैंड अलायंस तश्कील दिया जा रहा है, उसकी वजह से 2 सूबों खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में 90% से ज़्यादा आवाम अपोजिशन की एहतजाजी तहरीक का हिस्सा बन जाएंगे और नए आम इंतखाबात में PTI और इसकी इत्तेहादी जमातें इन दोनों सूबों से ऐसा तारीख़ी क्लीन स्वीप करेंगी कि जिसे रोकना नून लीग और पीपल्स पार्टी तो एक तरफ रहा, खुद इस्टेब्लिशमेंट के बस में भी नहीं रहेगा। और जो सियासी एहतजाजी तहरीक इन 2 इंतहाई हसास सूबों खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान को 100% टेक ओवर करने की पोजीशन में आ जाएगी, तो इसके शुरू हो जाने के बाद फिर मौजूदा हुकूमत या मौजूदा रजीम की जो रिट है वो कितनी कमज़ोर हो जाएगी, इसका अंदाज़ा लगाना कुछ मुश्किल नहीं है। नाज़रीन, अब बात करते हैं कि ये जो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस मुल्क गिर लेवल पर 2/3 अक्सरियत हासिल करने के बाद जो हुकूमत मखलूत हुकूमत चारों सूबों और वफाक में कायम करेगा, वो रवायती सियासी हुकूमत नहीं होगी। बड़ी ख़बर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। दूसरा इनकलाबी नुक्ता है वो ये है कि जो अब इस नए आम इंतखाबात के बाद हुकूमत कायम होगी, वो रवायती सियासी हुकूमत नहीं होगी, बल्कि वो एक इनकलाबी जमहूरी हुकूमत होगी और वो मुल्क का पूरा पॉलिटिकल कल्चर उसकी बुनियादों से ही तब्दील कर देगी।
اور نہ صرف چاروں پانچوں صوبوں کو ان کے حقوق دے کر قومی دھارے میں لایا جائے گا، بلکہ اس سے بھی بڑا فیصلہ یہ کیا جائے گا کہ اس ملک کے 25 کروڑ عوام اور ان کے منتخب جمہوری نمائندوں کو حقیقی معنوں میں اقتدار جو ہے وہ منتقل ہو جائے گا۔ یوں سمجھ لیں ناظرین کہ نواز شریف نے تو صرف نعرہ مارا تھا کہ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دینے کا جو اصل کام ہے یہ نئی حکومت کرنے جا رہی ہے، اور اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان، عمران خان، محمود خانہ چکزئی، سردار اختر مینگل، پیر صاحب پگارا اور جو دیگر قائدین ہیں اپوزیشن کے، ان میں اتفاق رائے ہو گیا ہے۔ ناظرین، 1973 کے آئین کو اس کی حقیقی روح کے مطابق نافذ کرنے کے لیے ایک بہت بڑی اور جامع آئینی ترمیم لائی جائے گی، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، جس کے تحت پھر سپریم کورٹ اور اعلیٰ عدلیہ کا مقام بھی بحال کیا جائے گا جو اصل مقام ہے۔ اور پاکستان کی اس سے بھی بڑی خبر ناظرین یہ ہے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے بھی اور جو معاشی پالیسی ہے اس کے حوالے سے بھی، اور ہمسایہ اسلامی ممالک خاص طور پر افغانستان اور ایران کے حوالے سے بھی جو پالیسی فیصلے ہیں وہ پھر پارلیمنٹ میں کیے جائیں گے، اور اس معاملے میں اسٹیبلشمنٹ کو جو ویٹو پاور پچھلے کئی اشروں سے حاصل ہے اسے ختم کر دیا جائے گا۔ ناظرین، یہ ہے وہ پوائنٹ کہ اگر اس پر عمل ہو جاتا ہے اور اگر عمران خان یہ الیکشن جیتتے ہیں اور فضل الرحمان اور جو اپوزیشن قائدین ہیں ان کے ساتھ ہوتے ہیں تو اس پر عمل درآمد 100% اسی طرح یقینی ہے جس طرح ٹرمپ امریکہ میں اپنے ایجنڈے پر عمل درآمد کر رہا ہے۔ یہ کہنا ہے سیاسی تجزیہ کاروں اور ذرائع کا۔ بڑی خبر ناظرین ہم آج آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، بہت بڑی خبر کہ اسٹیبلشمنٹ کا معاشی، اسٹریٹجک اور خارجہ پالیسی امور پر جو ویٹو پاور ہے وہ ختم کرنے پر اصولی اتفاق ہو چکا ہے۔ تو ناظرین، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پاکستان ایک بالکل ہی نئے انداز میں ایک نئی سوچ اور ایک نئی طاقت کے ساتھ اپنے سفر کا آغاز کرے گا، اور نہ صرف پراکسی وارز اور دہشت گردی کے مسائل سے مستقل طور پر نجات پالے گا، بلکہ دوست عرب اور اسلامی ممالک خاص طور پر سعودی عرب، افغانستان، ترکی اور ایران کے ساتھ مل کر ایشیا کا گیٹ وے بھی بن جائے گا، اور اپنی اس حیثیت کو نہ صرف امریکہ اور مغربی ممالک بلکہ روس اور چین کو بھی معاشی، تجارتی اور صنعتی ترقی کو اس خطے میں پوری رفتار کے ساتھ ترقی دینے کے لیے یکساں سہولتیں آفر کی جائیں گی تمام بڑی طاقتوں کو اور تمام بڑے کھلاڑیوں کو۔ ناظرین، اس جو نئی سہولت سب کے لیے یکساں ہوگی اس کے تحت پھر کسی بھی عالمی طاقت کو یہاں اپنا اثر و رسوخ بڑھانے میں کوئی رکاوٹ محسوس نہیں ہوگی، اور پھر ہمارے خطے میں عالمی طاقتوں کا جو کمپٹیشن ہے وہ تو جاری رہے گا، لیکن اس کی شکل بدل جائے گی، اور پراکسی وارز اور دہشت گردی کی بجائے سرمایہ کاری، تجارت اور صنعت کے ذریعے پوری دنیا کو ایشیا کے اس گیٹ وے میں اپنا اثر و رسوخ اور تجارت بڑھانے کی پوری آزادی ہوگی۔ ناظرین، یہ ہے وہ ماڈل جو عمران خان نے مولانا فضل الرحمان، محمود خان اچکزئی، سردار اختر مینگل اور پیر صاحب پگارا سمیت پوری اپوزیشن جماعتوں کی قیادت کو پیش کیا ہے۔ ناظرین، اطلاعات یہ بھی ہیں کہ میر ذوالفقار بھٹو جونیئر اور محترمہ فاطمہ بھٹو کی قیادت میں پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو کو بھی اپوزیشن گرینڈ الائنس کا حصہ بنانے پر بات چیت جاری ہے، اور ان دونوں بہن بھائیوں کے بیرون ممالک میں موجود مخلص دوستوں اور ساتھیوں کو عمران خان کی جو اوورسیز ٹیم ہے اس کے ذریعے بہت اہم پیغامات پچھلے ماہ کے دوران دیے گئے، جس کے بعد یہ دونوں بہن بھائی نئے جوش و جذبے کے ساتھ
अंदरून सिंध की सियासत में एंट्री डाल चुके हैं। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो भी नए अपोजिशन ग्रैंड अलायंस का हिस्सा बन सकती है, ऐसा कहना है ज़राए का। नाज़रीन ये तो हैं वो तैयारियां जो अगले चंद माह के हवाले से अपोजिशन की सफ़ों में जारी हैं। हकूमती सफ़ों में मुस्तकबिल करीब की अपनी सियासी हिकमत अमली को असरे नौ तरतीब देने के लिए क्या खिचड़ी पक रही है, उसका इशारा हमने इस वीडियो के शुरू में किया। अब उस हवाले से जो तफसीलात हैं वो हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। नाज़रीन ये कहा जा रहा है कि मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत ने अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए जो नई हिकमत अमली बनाई है, इसके तहत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को माइनस करने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। आसिफ ज़रदारी ने ये पोजीशन बिलावल भुट्टो ज़रदारी या मोहसन नकवी को दिलवाने के लिए जो ज़ोर लगाया, इसमें उन्हें कामयाबी नहीं मिली, ऐसा कहना है ज़राए का। दोनों के जो अमेरिका के दौरे थे वो कोई यकीन दहानी हासिल करने में कामयाब नहीं हो सके। नाज़रीन ये कहा जा रहा है कि नए वज़ीर आज़म की दौड़ से बिलावल भुट्टो और मोहसन नकवी आउट हो चुके हैं और अब कुर्रा फ़ाल वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ के नाम निकला है। और ये वो नुक्ता है नाज़रीन जिस पर मौजूदा सेटअप के तीनों बड़ों यानी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ और सदर आसिफ अली ज़रदारी का इत्तफ़ाक हो चुका है। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि चचा को माइनस करके भतीजी को लाया जा रहा है और इसमें अब सिर्फ 2 माह का वक्फ़ा रह गया है कि इन 2 माह में जो बहुत बड़ा दंगल होने जा रहा है उसके नताइज पर मुनहसर है कि फिर ये जो मंसूबा बना है इस पर अमल दरामद होता है या जो अपोजिशन कामयाब हो जाती है और नए आम इंतखाबात की तरफ बात चल पड़ती है। नाज़रीन मंसूबा ये है कि अपोजिशन की एहतजाजी तहरीक को न्यूट्रलाइज़ करके वफाकी हुकूमत और पंजाब व बलूचिस्तान की हुकूमतों में बड़ी तब्दीली लाई जाएगी। और सदर आसिफ अली ज़रदारी ने इस मौका पर बड़ी बारीक गेम खेलने की कोशिश शुरू कर रखी है, ऐसा कहना है ज़राए का। और उन्होंने मोहसन नकवी को वज़ीर आला पंजाब बनाने की सूरत में पूरे मुल्क में नून लीग और पीपल्स पार्टी की मखलूत हुकूमतों की तजवीज़ दे दी है और ये तजवीज़ इस्टेब्लिशमेंट को बड़ी भा गई है। और ये कहा जा रहा है नाज़रीन कि अगर नून लीग ये तजवीज़ 100% तस्लीम कर लेती है तो पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना और पंजाब काबीना में भी शामिल हो जाएगी। और इसके साथ साथ ये भी फिर होगा कि नून लीग को बलूचिस्तान हुकूमत और सिंध हुकूमत में ज़्यादा मौसर और भरपूर हिस्सा दिया जाएगा ताकि दोनों जमातें फिर अपने आप को मुल्क गिर लेवल पर मुतहर्रिक करके अगले 3.5 बरसों में PTI की मकबूलियत का तोड़ कर सकें, जो इस्टेब्लिशमेंट का असल टारगेट है। नाज़रीन इस हवाले से ज़राए का दावा है कि जो छोटी छोटी जमातें बनाकर तजर्बा किया गया था जैसे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन, वो नाकाम हो चुका है और इसलिए अब फाइनल यही हुआ है कि पीपल्स पार्टी को और नून लीग को मुल्क गिर लेवल पर असरनो मुनज़्ज़म और मजबूत किया जाए और ये जो नया प्लान बना है ये उसी सिलसिले का हिस्सा है। नाज़रीन ज़राए का दावा है कि बलूचिस्तान की जो वज़ारत आला है वो भी नून लीग को देने की पेशकश कर दी गई है क्योंकि पंजाब में मोहसन नकवी को वज़ीर आला बनवाना चाहते हैं आसिफ अली ज़रदारी और इस्टेब्लिशमेंट इस सिलसिले में उनके हम रुकाब है क्योंकि मोहसन नकवी और आर्मी चीफ में आपको पता ही है कि जो करीबी ताल्लुक़ और पता के रिश्तेदारी भी है। नाज़रीन नए सेटअप के तहत जो वज़ीर आला बलूचिस्तान है मौजूदा वज़ीर आला सरफराज बुगटी, उनको दोबारा वफाक में अहम ज़िम्मेदारी दी जाएगी, ऐसा कहना है ज़राए का।
ناظرین، محسن نقوی کے بارے میں اطلاعات یہ ہیں کہ وہ رحیم یار خان سے پیپلز پارٹی کی طرف سے خالی کی گئی صوبائی نشست پر ضمنی الیکشن لڑیں گے اور محترمہ مریم نواز شریف لاہور یا گوجرانوالہ کی کسی نشست سے MNA کا الیکشن لڑیں گی۔ ناظرین، ذرائع کا کہنا ہے کہ میاں نواز شریف تاحال اس تجویز پر 100% تیار نہیں ہو رہے اور پنجاب کی وزارت اعلیٰ کسی صورت میں چھوڑنے پر تیار نہیں، اور مریم نواز کے وزیر اعظم بنائے جانے کی صورت میں حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے پر بضد ہیں۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی اس حوالے سے 100% متفق ہو چکے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز سمیت نون لیگ کے رہنماؤں کی ایک بڑی تعداد محسن نقوی کو تخت پنجاب دینے پر آمادہ ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ محسن نقوی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا کر جنوبی اور وسطی پنجاب میں پیپلز پارٹی کو از سر نو فعال اور مضبوط کیا جائے گا، اور جہانگیر ترین سمیت استحکام پاکستان پارٹی کے سابق و موجودہ رہنماؤں اور سابق ارکان قومی و صوبائی اسمبلی کو پیپلز پارٹی میں بڑے پیمانے پر شامل کرا دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ PTI کے ان 45 کے قریب موجودہ ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کو بھی توڑ کر پیپلز پارٹی میں شامل کروایا جائے گا، کیونکہ سرائیکی بیلٹ کے ان حلقوں کے الیکٹیبلز نون لیگ میں شامل ہونے پر تیار نہیں ہیں۔ ناظرین، ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ محترمہ مریم نواز شریف اس تجویز پر میاں نواز شریف کو منا لیں گی، کیونکہ بدلے میں بلوچستان کی وزارت اعلیٰ بھی نون لیگ کو مل رہی ہوگی۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم مریم نواز شریف کی کابینہ میں بلاول بھٹو زرداری وزیر خارجہ کی حیثیت سے شامل ہوں گے، اور نئے 3.5 برسوں کے لیے 3 صوبوں اور وفاق میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی مخلوط حکومتیں موجودہ حکومتوں کے مقابلے میں زیادہ مضبوط، زیادہ فعال اور زیادہ مؤثر ہوں گی۔ ناظرین، ذرائع کا کہنا ہے کہ اس سارے منصوبے کا انحصار موجودہ سیٹ اپ پر گرینڈ اپوزیشن الائنس کے بڑے حملے اور خاص طور پر ٹرمپ حکومت کی طرف سے آنے والے دباؤ کے جو نتائج ہیں وہ سامنے آنے پر ہوگا، کیونکہ اگر ملک گیر احتجاجی تحریک زور پکڑ گئی اور امریکی کانگریس نے پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ منظور کر کے موجودہ حکومت و اسٹیبلشمنٹ کی اہم شخصیات پر پابندیاں لگا دیں، تو پھر عمران خان کی رہائی اور نئے عام انتخابات کی طرف جانا موجودہ حکومت و اسٹیبلشمنٹ کی مجبوری بن جائے گی۔ جو بھی ناظرین مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ لے کر جلد حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔